बदख्वाहाऊ तसूक नेक नसीहत न का रहमान स्ता पैगम शरीक दे का बावर कड़े कप कदर प कीमत बरल आसमाने खुद भी निमकड़ द खावर बंदीवाने पलोरी द खालिक गनी सुबहान तला दे पलोरी द खालिक गनी सुबहान तला दे मौलाना बिजली घर अज़ीम इंसान तला दे मौलाना बिजली घर अज़ीम इंसान तला दे पजड़ के ये जज्बा वदा इस्लाम पे मीना मस्तो लिखत्या बये वयल मुदाम कसम दे जबरदस्त वो दा दिन दा अहकामात सरा बेदरग पे वस्तो मन ले वो घर चा मर्द मैदान तला दे मौलाना बिजली घर अज़ीम इंसान तला दे पलोरी दा खालिक गनी सुबहान तला दे मौलाना बिजली घर अज़ीम इंसान तला दे मौलाना बिजली घर अज़ीम इंसान तला दे कवल ये खिदमत ना दा इस्लाम डेर मेरा ना वो बिन रूबा वो खुबा हम लज़वानानु गड़ंदाय वो पजड़ आओ पो ज़मीर बांधे कसम दिच जंदे वो चिख्वा खुदा इस्लाम पे मीना गिरान तला दे मौलाना बिजली घर अज़ीम इंसान तला दे मौलाना बिजली घर अज़ीम इंसान तला दे खबर स्पिने स्पिने मलगल रे गाम प गाम मलंग बहकीकत के वो दपाक रदा कलामा पो खुई औ प खसलत बंद खारा वख गुलफाम द संग मोहग शोला बयान तला दे मौलाना बिजली घर अज़ीम इंसान तला दे पलोरी द खालिक गनी सुबहान तला दे मौलाना बिजली घर अज़ीम इंसान तला दे मौलाना बिजली घर अज़ीम इंसान तला दे पो कब्र ये रहमत शमंजलना ये बिड़िया शा लहद वर्त खालिक का पहर दम रणाशा زمونگ دا دعا دا جن یہ حلقہ دخ کلاشا جنت ورطا نصب شقدر دان تلا دے मौलाना बिजली घर अज़ीम इंसान तला दे मौलाना बिजली घर अज़ीम इंसान तला दे خالقا حق پرست عالمان رنا جدا شل دپاک رسول اللہ سوارسان رنا جدا شول چمن پکا پکا شوچ گلان رنا جدا شل منم کے دا حدیث او دا قرآن تلا دے मौलाना बिजली घर अज़ीम इंसान तला दे पलोरी दा खालिक गनी सुबहान तला दे मौलाना बिजली घर अज़ीम इंसान तला दे मौलाना बिजली घर अज़ीम इंसान तला दे मौलाना बिजली घर ज़मूं पसरनों की जंदा दे ज़मुन दज़वन खुला दा औ ज़मुन दज़वन फरले दे फना दिल दुनिया न खो प ख्याल की मुस्का दे ज़मूं दज़र करार ज़मूं जानान तला दे मौलाना बिजली घर अज़ीम इंसान तला दे मौलाना बिजली घर अज़ीम इंसान तला दे गालिब अज़ीज़ुल्लाह यादवी प मीना मीना अफ़कार द मौलाना हुआ रवी मिना मिना शेरुंगा ये
یاد کې جوړوي په مینا مینا رښتیا وای رښتیا ګل د ریحان تلا ده مولانا بجلګر عظیم انسان تلا ده فلور د خالق غني سبحان تلا ده مولانا بجلګر عظیم انسان تلا ده مولانا بجلی گھر عظیم انسان تلا دے مولانا بجلګر عظیم انسان تلا ده محترم اوریدن کو دا کلام حضرت مولانا بجلیگر رحمت اللہ علیہ پہ یاد کے وړاندې کیږي او دعا کوم چې الله دې حضرت مولانا بجلیگر رحمت اللہ علیہ تا جنت الفردوس کے اعلی مقام اور نصیب کی آمین آمین. او په आवाजونو وړاندې کیږي حافظ زین العابدین جلالی او د هغه بچای حافظ محمد اطهر جلالی او د دې کلام لیکونکی اورور شاعر عزیز الله غالب شامیزی صاحب.